बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं वकास खान आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूँ। बात करेंगे बढ़ती हुई महंगाई और उसके साथ साथ जो वारदातों में इजाफ़ा हो रहा है इस मुल्क में, उस पर बात की जाएगी। दहशतगर्दी हो, अगवा बराए तावान हो, डकैती, मज़ाहमत पर शहरियों का कत्ल हो और मोटरसाइकिल स्नैचिंग, मोबाइल स्नैचिंग, गाड़ियों को जो है चोरी करना और उनको बेच देना, इस सारी सूरत हाल पर बात होगी। और शरह देखी जाएगी कि गुज़िश्ता जो अदवार थे उसमें और इस दौर में कितनी शरह में इजाफ़ा हुआ है डकैती, राहज़नी में। तो बात करते हैं कराची की। कराची में कहा जा रहा है कि 20% इजाफ़ा हुआ है इस सारे मामले में। तकरीबन गुज़िश्ता 5 माह में 19,000 के करीब मोबाइल चोरी हुए। मज़ाहमत पर 174 के करीब अफराद को मार दिया गया। 20,000 के करीब जो है मोटरसाइकिल्स चोरी कर दी गई और 900 के करीब शहरियों को गाड़ियों से महरूम कर दिया गया। लाहौर का रुख करेंगे। लाहौर में तकरीबन 3,000 से कुछ ज़ायद ऐसी वारदातें हुई जिसमें 25 के करीब अफराद को कत्ल किया गया और साथ ही साथ मोटरसाइकिलें भी चोरी की गई, मोबाइल फ़ोन से लोगों को महरूम कर दिया गया और गाड़ियों की बड़ी तादाद जो है वहाँ भी चोरी हुई। पेशावर का रुख करेंगे। पेशावर में भी दर्जनों अफराद को कत्ल किया गया। वहाँ पर भी सूरत हाल बढ़ती चली जा रही है, कम नहीं हो रही। अगर पिंडी की बात की जाए, रावलपिंडी की, तो वहाँ भी सूरत हाल बहुत ही गंभीर बताई जा रही है। अब बात करते हैं कराची से। क्राइम रिपोर्टर इकबाल उस्मानी है, वो इस मामले पर नज़र भी रखते हैं और उनसे ये भी पूछेंगे कि जो पे दर पे 3 धमाके हुए कराची में, उनका क्या बना, उनके जो मुल्ज़िमान थे उनका ताल्लुक़ कहाँ से था और वजूहात क्या थी। बाकी स्ट्रीट क्राइम में जो बढ़ता हुआ इजाफ़ा, इस पर बात करेंगे। उसके बाद हम एक कानूनी माहिर से भी उनकी राय लेंगे। तो पहले चलते हैं इकबाल उस्मानी की तरफ, फिर जाएंगे हम कानूनी माहिर की तरफ कि वजूहात क्या हैं और इनका तदारुक कैसे होगा। जी शुक्रिया। देखें, वकास कराची में बिल्कुल ऐसा नहीं कह सकते कि पुलिस और रेंजर्स का जो ऑपरेशन कुछ सालों से जो चल रहा है कि उसके ऑपरेशन के नतीजे में भत्ताखोरी, किलिंग की वाक़यात में कमी नहीं आई। बिल्कुल कमी आई है, लेकिन ख़ात्मा नहीं हुआ है। क्योंकि ये जो अमन आज हम कराची के अंदर देख रहे हैं, अगर हम इसको कॉस्मेटिक अमन कहें तो ये गलत नहीं होगा। क्योंकि कुछ दिन कबल ही एक लर्ज़ा खैज कत्ल की जो है वो वारदात रोनुमा हुई डिस्ट्रिक्ट सिटी के अंदर, जहां गार्डन में जो है एक केएमसी के क्लर्क को उसके ऑफिस के अंदर घुसकर कत्ल कर दिया गया। मोहम्मद अली उसका नाम था। उसको कत्ल करने के बाद वहां से टारगेट किलर निकलते हैं और बाआसानी फ़रार हो जाते हैं। टारगेट किलर का मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया और ये एग्जिस्ट अब भी कराची में करते हैं। जब भी मैं ये कह रहा हूँ कि अगर इसको हम कॉस्मेटिक अमन कहेंगे तो गलत नहीं होगा। लेकिन इसमें एक अच्छी चीज़ सामने ये आई है वकास कि पुलिस और रेंजर्स की जानिब से कार्रवाई की गई और पहली कार्रवाई के दौरान तकरीबन आज 14 जो है वो मई है, 14 जून है और 14 दिनों के अंदर पुलिस और रेंजर्स ने बहुत अच्छी कार्रवाइयाँ की हैं। और इस कार्रवाइयों के नतीजे में पहली रेंजर्स की जानिब से कार्रवाई की गई और रेंजर्स ने कार्रवाई करने के बाद शाकिर उर्फ ढीला को जो है वो गिरफ़्तार किया। शाकिर ढीला जो है वो एक कॉन्ट्रैक्ट किलर अगर हम कहें तो गलत नहीं होगा, क्योंकि शाकिर उर्फ ढीला ने इसकी सुपारी ली और वहाँ पर कत्ल करने के बाद अब बाआसानी फ़रार हो गया। जब उसको गिरफ़्तार किया रेंजर्स की जानिब से, तो उसने इंकशाफ किया कि उसने ये कत्ल जो है एक शख्स के कहने पर किया था और उसने जो है उसको एक तरीके से सुपारी दी थी। तो पुलिस की जानिब से उस शख्स की गिरफ़्तारी आज जो है वो सामने लाई गई और उसका नाम बताया गया इब्राहिम उर्फ टोपी, जो ख़ुद इसी महकमे से बताया जा रहा है कि ये ताल्लुक़ रखते हैं। और इब्राहिम टोपी ने उसको इस बिना पे कत्ल किया कि वो एक ट्रांसफ़र पोस्टिंग की जो वो एक इनके जो इदारों के अंदर ट्रांसफ़र पोस्टिंग होती है उससे वो नालात हैं और उनको इस मत में कोई जो है वो फ़ायदे नहीं हो रहे थे और इस जेलिसी के चक्कर में इब्राहिम टोपी ने जो है उसको कत्ल कर दिया। तो कत्ल की जो लर्ज़ा खेज़ वाक़यात हैं कराची में जारी हैं, ऑपरेशन भी जारी हैं पुलिस और रेंजर्स की, लेकिन ये थमने का नाम नहीं ले रहे हैं वकास। अच्छा, ये बताइएगा कि ये 3 धमाकों का क्या मामला है? इस हवाले से आपके पास क्या मालूमात हैं? कराची में जो धमाके हो रहे हैं, कुछ अंदर की कोई स्टोरी इस हवाले से आपके पास है? देखिए वकास, इसमें इतनी अफसोस के साथ हम ये कहना चाहेंगे कि यहाँ हम लोगों की नाकामियाँ जो है वो वाज़े तौर पर सामने आई हैं। नाकामियाँ किस सूरत में वाज़े तौर पर सामने आई हैं? क्योंकि एक गैंग जो बहुत ज़्यादा मुतहरिक है
بہت زیادہ وہ اپنا ایک اثر و رسوخ رکھتا ہے بلوچستان کے اندر. نہ صرف اس 3 دھماکوں میں جو اس سال ہوا ہے بلکہ اس سے قبل اورنگی ٹاؤن میں ایک رینجرز کی جو پیٹرولنگ گاڑی تھی اس کو نشانہ بنایا گیا تھا اور اس کے بھی ملزم سامنے نہیں آئے تھے, اس کو بھی بائک سے جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا تھا. ریسنٹلی جو واقعات ہوئے ہیں کراچی کے اندر شاری بلوچ کی جانب سے یہ دیکھا گیا کہ چائنیز نیشنل کو جو یہاں پر آ کر پاکستانیوں کو سکھا رہے تھے, پڑھا رہے تھے, ان کو ٹارگٹ کیا گیا اور اس ٹارگٹ کے نتیجے میں جو ہے ایک پاکستانی ڈرائیور اور 3 چائنیز شہری جو ہے وہ جہاں بحق ہو گئے, جبکہ وہ خودکش بمبار جو ہے وہ اسی وقت جو ہے وہ اس کا خاتمہ ہو گیا تھا. اس کے تو پرزے بھی نہیں ملے صحیح سلامت. اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ صدر کے اندر سائیکل میں جو نصب کر کے بم سے ایک نشانہ بنایا گیا کوسٹ گارڈ کی گاڑی کو, اور وہ نشانہ بنایا اس وجہ سے گیا تھا ریموٹ کنٹرول ڈیوائس سے, کیونکہ وہ جو کوسٹ گارڈ کی گاڑی تھی وہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کی گاڑیوں سے مشابہت رکھتی تھی اور ان کو جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا. اور نہ یہ سلسلہ نہیں رکا, اس کے کچھ ہی دن کے بعد 1 سے 2 روز کے بعد جو ہے وہ بلڈن مارکیٹ میں یہ دیکھا گیا کھارا در میں کہ پولیس کی گاڑی کو نشانہ بنایا گیا جس میں خاتون جو ہے وہ بیچاری شہید ہو گئیں. یہ 3 دھماکے ہم نے دیکھے. راجہ عمر خطاب سمیت دیگر جو CTT کے ادارے ہیں ان سے یہ جب سوال پوچھا گیا کہ اس میں گرفتاریاں کتنی عمل میں آئی گئیں, 2 افراد کو جو ہے وہ گرفتار بھی کیا گیا, 5 افراد کو گرفتار کیا گیا اور جبکہ 2 کو جو ہے وہ مقابلے میں ہلاک کر دیا گیا. اس کے بعد سے واقعات تھم تو گئے لیکن پولیس اور رینجرز یا دیگر جتنے بھی قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان کی جانب سے یہ واضح طور پہ نہیں بتایا جا رہا ہے کہ نیگلیجنسی کس کی ہے. کون اتنی آسانی سے کراچی میں آ کر رینجرز کو نشانہ بنا رہا ہے, جامعہ کراچی میں جہاں رینجرز آلریڈی اتنے سالوں سے موجود ہے اور وہاں پر فیلئر انٹیلیجنس کیا ہے, کیونکہ جامعہ کراچی کی انتظامیہ پہلے بتا چکی تھی کہ جو چائنیز نیشنل ہیں ان کی نقل و حرکت سے کافی جو ہے وہ ان کو اس پہ جو ہے وہ تحفظات ہیں, یہ بھی چیزیں سامنے آئی تھی. تو یہ دیکھا گیا وکاس کے انٹیلیجنس نیگلیجنس جو ہے وہ جو کراچی میں ابھی کچھ دن قبل جتنے 3 دھماکے ہوئے ہیں اس میں یہ واضح طور پر سامنے آئی. اور بدقسمتی سے اس انٹیلیجنس نیگلیجنس کی میں جو بھی لوگ ملوث تھے ان کی کوئی اکاؤنٹیبلٹی یا ان کو جو ہے وہ کوئی سزا نہیں دی گئی. اگر یہ سزائیں دی جائیں اور وقتاً فوقتاً اس کو جو ہے وہ دیکھا جائے, کیونکہ CTT میں یہ ہم نے دیکھا کہ ایک عرصے سے راجہ عمر خطاب ہی کام کرتے ہوئے آ رہے ہیں اور وہی کام ابھی بھی کر رہے ہیں. SP کی وہاں پر سیٹ خالی اور دیگر سیٹیں وہاں پر خالی ہیں لیکن اس پہ جو ہے وہ کام نہیں ہو رہا ہے. اور CTT کو وہی ہم نے دیکھا ہے کہ وہ دہشت گردی کے مقدمات کو جو ہے وہ اتنی نہیں پرسیو کرتی یا اتنا نہیں دیکھ رہی ہوتی جتنی چھالیا, گٹکے, ماوے ان لوگوں کو جو وہ گرفتار کرتی رہی ہے. لیکن اب افسران کی جانب سے کافی سختی کی گئی ہے. اس کے بعد یہ دیکھتے ہیں اب کیا رزلٹ آتا ہے CTT میں. لیکن نیگلیجنس ہے اور یہ اداروں کی نیگلیجنس سامنے اب تک کھل کے سامنے نہیں آ رہی کہ کس کی ہے. اسٹریٹ کرائمز ہے اس میں پروسیکیوشن کا کتنا کردار ہے؟ ملزمان کیونکہ آتے ہیں ضمانت ہو جاتی ہے, دوسرا یہ ہے کہ بری ہونے کے بعد یا ضمانت ہونے کے بعد مزید مضبوط ہو کر واپس آتے ہیں. وہ قانون میں کتنا اس میں ترمیم ہو سکتی ہے اور کیا وجہ ہے کہ ملزمان پہلے سے تگڑے ہو کر باہر نکلتے اور اسٹریٹ کرائم میں اضافہ ہو رہا ہے؟ سر بات یہ ہے کہ اسٹریٹ کرائم اتفاق سے جو اس میں دفعات لگتی ہیں وہ جو بہت ڈینجرس والی نہیں لگتی ہیں. 392 لگتی ہے اور 397 سخت ہے. تو 392 میں سزا 7 سال ہے اور بیل کے لیے لا یہ ہے کہ وہ اوفینس جس میں سزا 10 سال سے کم ہے اس میں بیل از ٹو بی گرانٹیڈ ایز اے روٹین اینڈ ود ہولڈنگ آف بیل از ایکسیپشن. تو اس وجہ سے ان لوگوں کو ضمانت مل جاتی ہے اور پھر واپس آ کے یہ ایکشن ری پلے کرتے ہیں. لیکن ابھی یہ ہے جب میں جج تھا تو میں اس میں بہت زیادہ دیکھتا تھا اسٹریٹ کرائم, بلکہ میں نے تو کہ موبائل چھیننے والوں کے لیے اعلان کر رکھا تھا. وکیلوں سے میں نے کہا تھا کہ موبائل چھیننے کے کیسوں میں معذرت آپ میرے پاس لگوائیں نہیں, کسی اور جج کے آگے لگوا لیں, میں بیل نہیں دوں گا. تو ایک اعلان تھا, ہر وکیل کو خود پتہ تھا کہ خواجہ صاحب کی عدالت سے موبائل چھیننے والے کی بیل نہیں ہوگی, پہلے سے اعلان کیا ہوا تھا. اس بات انصاف کرنا ہے. اچھا خواجہ صاحب, اس میں پروسیکیوشن کا کتنا کردار ہے؟ جو سرکاری وکلاء ہیں یا ان کے پاس کیس ایویڈنس, ان کا کتنا کردار ہے ان کو ضمانت ملنے پر یا بریت کی ریشو؟ سر دیکھیں, سرکاری وکیل کا جو کردار ہے ان کو پروسیکیوشن کا جو IO بنا کر لاتا ہے کیس, اس کو پریزنٹ کرنا اسے کرتا ہوتا ہے. اپنے پاس سے اس نے کچھ بھی نہیں کہنا ہوتا. یہ صفائی کے وکیل ہوتے ہیں ہم لوگ, اپنے پاس سے تقریریں کرتے رہتے ہیں لمبی لمبی لمبی. پروسیکیوشن والے کو اپنے پاس سے کچھ نہیں کہنا, جو فائل میں لکھا ہے وہی پڑھ کر سنانا ہے, عدالت کے گوش گزار کرنا ہے.
अब नीचे आपका आईओ जो है आधे केसों में वो पैसे लेके सी क्लास लगा रहे होते हैं। अब क्या बोलें उनको, ठीक। उनके अपने अफसरान, बल्कि सी क्लास पे एसएसपी के साइन होते हैं नीचे। बंदा पूछे यार कि एसएसपी हैं आप, आपका आईओ जो है वो माल पकड़ के सी क्लास लगा रहा है, ठीक। पास कर देते हैं। ठीक।